बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम में 153 नंबर किस्त आपके सामने पेश कर रहे हैं और हम आपको इसमें खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हम इसमें बयान कर रहे हैं वलीद बिन अब्दुल मलिक अबुल अब्बास। वलीद बिन अब्दुल मलिक बिन मरवान सन 50 हिजरी में पैदा हुआ और 36 साल की उम्र में अपने बाप अब्दुल मलिक बिन मरवान की वफात के बाद दमिश्क में तख्त खिलाफत पर बैठा था। चूंकि नहायत नाज़ो नहमत का पला हुआ था, लिहाजा इल्म और फजल से बैरा और पढ़ने लिखने में बहुत ही नाक़िस थे। अब्दुल मलिक के कफन दफन से फारूक होकर इसने जामिया मस्जिद दमिश्क में आकर खुतबा दिया और बयान किया कि लोगों, जिसको अल्लाह ताला ने मुकद्दम किया इसको कोई मौखर नहीं कर सकता, और जिसको अल्लाह ताला ने मौखर किया इसको कोई मुकद्दम नहीं कर सकता। मौत अल्लाह ताला के इल्म और कदीम थी, जिसको इसने अंबिया और सहला सब के लिए लाजिम कर दिया। अल्लाह ताला ने अब इस उम्मत का वली एक ऐसे शख्स को बना दिया है जो मुजरों पर सख्ती और अहले फजलो अहले हक पर नरमी करने और हदूद शरिया को कायम रखने का अज़्म करता है, और वो खाना काबा के हज और सरहदों पर जहाद यानी दुश्मनाने दीन पर हमला करते रहने का आज़म है। इस काम में ना वो सुस्ती करना चाहता है, ना हद से तजावुज करने को अच्छा जानता है। लोगों, तुम खलीफा वक्त की इताअत करो और मुसलमानों में इत्तेफाक को कायम रखो। याद रखो, जो सरकशी करेगा इसका सर तोड़ दिया जाएगा, और जो खामोश रहेगा अपने मर्ज में खुद ही हलाक हो जाएगा। इसके बाद लोगों ने इनके हाथ पर बैत की। वलीद ने खलीफा होकर हज्जाज के इख्तियार और इख्तिदार को बदस्तूर कायम रखा। हज्जाज ने कतीबा बिन मुस्लिम बाली को जोरे का हाकम था, मुवस्सल बिन मोहलब की जगह खरासान का गवर्नर मुकर्रर किया, और कतीबा बिन मुस्लिम ने चीन और तुर्कस्तान तक पैमो फतुहात हासिल की। मगरब की जानब मूसा बिन नसीर गवर्नर अफ्रीका ने इस्लामी फतवात को मराकश से गुजरकर अंदलस तक पहुंचाया। वलीद के भाई मुस्लिम बिन अब्दुल मलिक ने रूमियों के मुकाबले में बहुत से शहर और किले फतह किए। मोहम्मद बिन कासिम बिन मोहम्मद शकफी ने, जो हज्जाज का करीबी रिश्तेदार यानी भतीजा और दमाद था, सिंध और हिंद की तरफ फतवात किए। वलीद ने अपने चचा और भाई हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज को मदीना मुनव्वरा का आमिर और हाकिम मुकर्रर किया। सन 87 में वलीद ने जामिया दमिश्क की तौसीह और तमीर की। इसी साल हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज के ज़ीर एहतमाम मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी को असर नौ तमीर कराया, और अज़वाज मुतहरात के हुजरों को भी मस्जिद में शामिल करके इसको वसी किया। मस्जिद नबवी की तमीर के लिए कैसरे रूम ने भी बहुत से कीमती पत्थर और होशियार महमार वलीद के पास भेजे। वलीद ने रफा खलाइक के बहुत से काम किए, सड़कें निकलवाई, शहरों और कस्बों में मदद से जारी किए, मदरसे जारी किए, सराय बनवाए, कुएं खदवाए, शफाखाने बनवाए, अमन व अमान और मुसाफिरों की हिफाजत का इंतजाम किया। मदीना मुनव्वरा में पानी की किल्लत थी, वहां एक नहर लाकर अहले मदीना की इस तकलीफ को दूर किया गया। मोहताज खाने कायम किए, रियाया की तकलीफ दूर करने और लोगों को राहत पहुंचाने का इसको बहुत ख्याल था। इसके अहद हुकूमत में हर तरफ फतवात का सिलसिला बराबर जारी रहा, और कोई अंदरूनी बगावत और फितना और फसाद जो काबिल तज़किरा हो नमूदार नहीं हुआ। मुसलमानों की पैमो फतुहात लोगों को फरूक आजम का जमाना याद दिलाती है। वलीद ने फुकरा और फुका और इल्मा के रोज जीने इस कदर मुकर्रर किए कि वो सब फारगुल बाल खुशहाल रहने लगे। रफा रियाया के लिए इसने नहायत मुफीद ज़ाब्ते और कैदे मुकर्रर किए। वलीद ने हशाम बिन इस्माइल मजूमी को अमारत मदीना से मजूब करके जब उमर बिन अब्दुल अजीज को मदीना का आमल मुकर्रर किया, तो उमर बिन अब्दुल अजीज ने सबसे पहले काम मदीना की अमारत अपने हाथ में लेकर यह किया कि फुक़हा मदीना में 10 आला दर्जे के आलमों को मुंतखब किया, जिनमें मदीना के फुक़हा सुबह भी शामिल थे।
ان 10 آدمیوں کے ایک مجلس بنا کر اس مجلس کے مشورہ سے ہر ایک کام کو انجام دینے لگے۔ اس مجلس کے ارکان کو اپنی حکومت میں شریک کر کے حضرت عمر بن عبدالعزیز نے ایک ایسی اچھی مثال امال سلطنت کے لیے قائم کی کہ اہل مدینہ نے حضرت عمر بن عبدالعزیز کی تقرر پر ولید بن عبد الملک کی خدمت میں شکر گزاری کے خطوط بھیجے اور خلیفہ وقت کو دعائیں دی۔ ولید بن عبد الملک کی تخت نشینی کے بعد ہی حجاج نے یزید بن مولب اور اس کے بھائیوں کو قید کر دیا اور ان پر غبن کا الزام لگایا۔ سن 87 میں مسلمہ بن عبد الملک نے بلا دروم پر براہ مسیسا چڑھائی کی اور قلعہ لولوک، اخلاق بولس اور کیکم وغیرہ کو فتح کیا۔ سن 88 میں جرسوما اور توانا مفتوح ہوئے۔ سن 79 میں مسلمہ بن عبد الملک اور عباس بن ولید نے بلا دروم پر حملہ کیا۔ رومیوں کے ایک ٹڈی دل نے ان کا مقابلہ کیا، لیکن مسلمانوں کی فوج نے ہر مقام پر ان کو شکست دے کر پسپا کیا۔ قلعہ سوریہ، قلعہ اردولیا، اموریہ، ہرقلہ، کمولیا وغیرہ مسلمانوں نے فتح کر لیا۔ اس سال مسلمہ بن عبد الملک نے آذربائیجان کی طرف ترکوں پر حملہ کر کے بہت سے شہروں اور قلعوں کو فتح کیا۔ اسی سال جزیرہ منوروکا اور مبروکا مفتوح ہوئے۔ سن 90 میں عباس بن ولید نے سوریہ کے علاقے میں 5 زبردست قلعے تعمیر کیے۔ سن 91 میں ولید نے اپنے چچا محمد بن مروان کو جزیرہ وارمنیا کے گورنر سے معزول کر کے اس کی جگہ اپنے بھائی مسلمہ بن عبد الملک کو مامور کیا۔ مسلمہ بن عبد الملک نے برائے آذربائیجان ترکوں پر جہاد کیا اور مقام باب تک فتح کرتا ہوا چلا گیا۔ اسی سال نصف کش، شومان وغیرہ کے قلعے مسلمانوں نے فتح کیے۔ سن 92 میں مسلمہ بن عبد الملک نے 3 قلعے فتح کیے اور اہل سرسانہ کو بلا دروم کی طرف جلا وطن کر دیا۔ اس سال سندھ میں دیبل فتح ہوا۔ اسی سال کرخ، برہم، باجہ، بیضا، خوازم، سمرقند اور زغت فتح ہوئے۔ سن 93 میں مسلمہ بن عبد الملک اور عباس و مروان خسران ولید نے بلاد روم کی طرف حملہ کیا اور سبتیلا، خجرہ، آشا، حسن عدید، غزالہ، ملتیہ وغیرہ کو فتح کیا۔ سن 94 میں عباس بن ولید نے انتقیہ اور عبدالعزیز بن ولید نے غزالہ دوبارہ فتح کیا۔ اسی سال ولید بن ہشام معطی ہرمروج حمام تک اور یزید بن ابی کوشا سرزمین سوریہ تک فتح کرتا ہوا چلا گیا۔ اسی سال کابل، فرغانہ، شاش، سندھ وغیرہ مفتوح ہوئے۔ سن 95 میں ہرقلہ والوں نے عصا کر اسلامیہ کو دوسری طرف مصروف دے کر سرکشی اور بغاوت اختیار کیا اور عباس بن ولید نے دوبارہ اس کو فتح کیا۔ اسی سال مکون اور مدینہ الباب وغیرہ مفتوح ہوئے۔ سن 96 میں توس اور اس کا علاقہ مفتوح ہوا۔ ولید بن عبد الملک کے زمانے میں جس قدر لڑائیاں اور جہاد ہوئے، ان سب کی تفصیل اور آگاہ ہم اگلی قسطوں میں انشاءاللہ تعالی بیان کریں گے۔ تو اس مختصر آج کی اس میں ویڈیو میں ہم عہد خلافت میں ہو جائے گی، لہذا اختصار کو مدنظر رکھتے ہوئے عہد ولیدی کے چند نامور فتح مند سرداروں کے کارنامے بطور اشرار درج کیے گئے تھے اور ان کو ہم بیان کریں گے، تاکہ ولید بن عبد الملک کے زمانہ کے حالات اور اس کے زمانے کے عالم اسلام کا اندازہ کرنے میں اس ویڈیو کے مطالعہ بلکہ دیکھنے والوں کو کسی قدر آسانی رہے۔ مسلمہ بن عبد الملک بھی عہد ولید کی فتح مند سرداروں میں شامل ہے، جس کی فتوحات کا ذکر ہم پہلے کر چکے ہیں۔ اب باقی نامور سرداروں کے حالات ہم اگلی قسط میں انشاءاللہ تعالی بیان کریں گے۔ تو دوستو، آج ہم اس ویڈیو کو اختتام پذیر کرتے ہیں۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔